अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद इशफाक सागर सियासी मुनादरा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन ग्रामी, आजकल दुनिया में सिम्पसन कार्टून का चर्चा है। सिम्पसन कार्टून में जो कुछ दिखाया जाता है वो बरसों बाद उनकी वो पेशन गोइयाँ पूरी हो जाती हैं। उनकी पेशन गोइयाँ कैसे पूरी होती हैं, इस पर भी बात करेंगे। उन्होंने आज तक कौन कौन सी पेशन गोइयाँ की जो मुकम्मल तौर पर आने वाले वक्त में पूरी हो चुकी हैं, उसकी तफसील भी आपको बताऊंगा। पेशन गोइयाँ कैसे पूरी होती हैं और उनकी वो बहुत सारी पेशन गोइयाँ जो पूरी नहीं हो सकी, उस पर भी बात करेंगे। पाकिस्तान के मतलब उन्होंने क्या क्या पेशन गोइयाँ की, इसकी तफसील भी आपको बताऊंगा और उनका क्या बना। सिम्पसन कार्टून बनाने वालों का जब पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के साथ सामना हुआ तो क्या बना, इस पर भी आगे चलकर बात करेंगे। पहले मैं ये आपको बताता चलूं कि सिम्पसन कार्टून 1999 से अमेरिका से नशर हो रहे हैं। मैट ग्रोनी नाम का शख्स है जो इन्हें बना रहा है। तो इन्होंने बहुत सारी पेशन गोइयाँ की, जिनकी तफसील कुछ इस तरह से है कि इन्होंने एक पेशन गोई की कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का सदर बन जाएगा और 2002 को वो अमेरिका का सदर बनेगा और वो हिलरी क्लिंटन को हराएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने बिल्कुल इसी तरह हिलरी क्लिंटन को ही हराया, लेकिन वो 2002 के बजाय 2017 को जाकर अमेरिका का सदर बना। सिम्पसन कार्टून में तकरीबन 30 बरस कबल दिखाया गया था कि इमरान खान पाकिस्तान का वजीर आजम है और आपने देखा कि इमरान खान पाकिस्तान का वजीर आजम रहा। उन्होंने एक एबोला वायरस के बारे में पेशन गोई की थी। फिर आपने देखा कि कोरोना वायरस आया, सेम उसी तरह जिस तरह उन्होंने दिखाया था कि एक शख्स को फ्लो हो जाता है और फिर वो जिसके पास जाता है, जिसके पास ठहरता है, जिसको टच करता है, जो कोई उसको छूता है, वो वायरस उन सब में फैलता जाता है और शहर से मुल्क भर और पूरी दुनिया में बड़ी तबाही मचाता है। कोरोना वायरस को आपने 2019 को इसी तरह देखा कि उसने पूरी दुनिया के निजाम को दरम बरम करके रख दिया। सिम्पसन कार्टून में ये दिखाया गया था कि एक आबदोज के अंदर 5 लोग बैठते हैं। वो टाइटैनिक जहाज का मलबा देखने जाते हैं और जमीन के साथ उनका राब्ता मुनक़ता होने की वजह से, उनकी ऑक्सीजन खत्म हो जाने की वजह से उनकी मौत वाक़या हो जाती है। और पिछले ही महीने आपने दो महीने तकरीबन पहले आपने देखा कि जिनमें 2 पाकिस्तानी भी थे, 5 लोग थे जो वो टाइटन नामी एक आबदोज के अंदर बैठकर टाइटैनिक जहाज का मलबा देखने गए। जमीन के साथ उनका राब्ता मुनक़ता हुआ और ऑक्सीजन की कमी की वजह से दम घुटने से उनकी मौत वाक़या हुई। उन्होंने 1997 में ये बता दिया था कि 2012 को शाम के हालात खराब हो जाएंगे और फिर उसके बाद 1912 को शाम में एक बागी गिरोह उठा और उसी तरह शाम के अंदर खाना जंगी लगी और शाम के हालात दरम बरम हो गए। क्या ये सब हादसाती है? क्या वो माजी में देख सकते हैं? क्या वो माजी को तब्दील कर सकते हैं? अब ये सवाल उठते हैं। अब इन सवालात के जवाबात की तरफ जाएंगे। इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि उनकी वो पेशन गोइयां जो पूरी नहीं हो सकी, अब उसकी कुछ तफसील इस तरह से मैं बयान करता हूं। सिम्पसन कार्टून में आर्नल्ड को अमेरिका का सदर बनाया गया था। आर्नल्ड वो जो एक बहुत बड़ा बॉडी बिल्डर था, इंग्लिश फिल्मों का हीरो था और अमेरिकन कांग्रेस का रुकन भी रहा, तो आप सभी उसको जानते हैं। सिम्पसन कार्टून ने उसको अमेरिका का सदर दिखाया था, सो वो नहीं बन सका। सिम्पसन कार्टून में ये भी दिखाया गया था कि 2020 को डोनाल्ड ट्रंप मर जाएगा। आज 2023 और डोनाल्ड ट्रंप जिंदा है। उनकी ये पेशन गोई भी झूठी साबित हो चुकी है। बिग बैन एक बहुत बड़ा घड़ियाल है जिसे टाइम पीस कहा जाता है, जो बरतानिया के शहर लंदन में आवेजा है, जिसकी बहुत बड़ी बड़ी सुइयां हैं और जब उसकी घंटी बजती है तो सारे शहर में उसकी आवाज सुनाई देती है। उन्होंने एक तारीख बताई थी कि ये फला साल इतने देर में ये डिजिटल कर दिया जाएगा। सो वो तारीख गुजर गई, वो साल गुजर गया और वो आज भी उसी हालत में मौजूद है। उनकी ये पेशन गोई भी गलत साबित हुई। अब इनकी जो पेशन गोइयां पूरी होती हैं उसकी वजह क्या है? दरअसल इल्यूमिनाटीज, यहूदियों की एक बड़ी ताकतवर तंजीम, वो क्या करते हैं कि जो वो दिखाते हैं फिर उसके बाद उसके ऊपर पैसा लगाते हैं। आप जानते हैं कि पिछली सदी से यहूदियों ने दुनिया के वसाइल पर बड़ी हद तक कब्जा कर लिया है। वो अपनी टेक्नोलॉजी, अपनी ताकत, अपने इजादात और अपने पैसे के बलबूते पर वो सारे वाकयात दुनिया में वो उसी तरह करवाते हैं, पैसा लगाते हैं। एक मैं मिसाल देता हूँ। उन्होंने सिम्पसन कार्टून में दिखाया कि जर्मनी के 2 मैजिशियन जादूगर जो तमाशा दिखाते हैं, वो एक जगह शो कर रहे हैं और उनका कार्टून में ये दिखाया गया था कि उनका एक वाइट रंग का एक उनका टाइगर था जो उनके पीछे बैठा हुआ था और उसने उनके ऊपर हमला कर दिया। कुछ साल बाद सेम उसी तरह ये देखा गया कि जर्मनी के ही मैजिशियन थे, उसी शहर में वो शो कर रहे थे और उनका वाइट कलर का ही टाइगर उनके पीछे बैठा हुआ था और उसी तरह उसने उनके ऊपर हमला किया था। ये पहले पेशन गोई करते हैं, फिर उसके बाद उसके ऊपर काम करते हैं, फिजिकली उसको रोनमा करवाते हैं। तो इस तरह से ये अपनी पेशन गोइयां सच साबित करते हैं। वायरस दरअसल बरसों कबल बनाए जाते हैं।
ان کی دسترس وہاں تک حاصل ہے کیونکہ یہی لوگ وائرس بناتے ہیں اور برسوں بعد ان کو لانچ کرتے ہیں. پہلے ہی اس کی پیشن گوئیاں کر دیتے ہیں، بعد میں ان کو لانچ کر دیتے ہیں. اب آرنلڈ کی جو ان کی پیشن گوئی تھی صدر بننے کی، وہ جھوٹ کیسے ہوئی؟ آرنلڈ کے ساتھ ان کے معاہدات طے نہیں ہوئے تھے. پھر جارج بش نے ان کے سامنے، بش جو تھا اس نے ان کے سامنے سر جھکایا اور ان کے مقاصد، ان کے ایجنڈے پر کام کرنے کی حامی بھر لی، تو انہوں نے بش کو اس کی جگہ پر صدر بنا دیا. اور پھر بش نے مسلمانوں کو بہت زیادہ نقصان کیا اور گریٹر اسرائیل کے ان کے مشن میں ان کی بہت زیادہ مدد کی. شام کے متعلق جو انہوں نے پیشن گوئی کی تھی کہ 15 سال بعد یعنی 2012 کو شام کے حالات کچھ اس طرح سے ہوں گے، وہ جو انہوں نے دکھایا تھا. پھر انہوں نے جان بوجھ کر شام کے اندر جنگ لگائی، ایک باغی گروہ تیار کیا. جو انہوں نے دکھایا تھا کہ ایک باغیوں کا گروہ ہے، وہ جس طرح سے شام کے اندر جنگ کر رہا ہے، اسی طرح اس باغیوں کے گروہ نے شام کے اندر جنگ کی. انہوں نے اس کے اوپر پیسہ بہایا اور شام کے حالات صرف اپنی پیشن گوئی کو سچ ثابت کرنے کے لیے اس کے حالات خراب کیے. ورلڈ کپ 2014 میچ فکسنگ، آپ جانتے ہیں کہ یہ جتنے بھی یہ میچز ہوتے ہیں ان کے اوپر جواری بہت زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں اور میچ پہلے سے فکس ہوتے ہیں، ان کے سکرپٹ لکھے جا چکے ہوتے ہیں. یہ پیشن گوئی کرتے ہیں، بعد میں وہ واقعات رونما ہوتے ہیں اور لوگوں کی توجہ یہ اپنی طرف مبذول کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. ناظرین، میں یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان کے متعلق انہوں نے جو خطرناک پیشن گوئیاں کی تھیں، انہوں نے پاکستان کو ٹکڑوں میں دکھایا تھا. کراچی کو الگ ملک دکھایا تھا، فاٹا کو الگ ملک دکھایا تھا، بلوچستان کو الگ دکھایا تھا. پھر کیا ہوا؟ کراچی کے حالات اس قدر خراب ہوئے، بلوچستان کے حالات خراب ہوئے، فاٹا کے حالات جو آپ سب کے سامنے ہیں. وہاں پر کتنا عرصہ تک پاک فوج جو ہے وہ دہشت گردوں کے خلاف لڑتی رہی. کلبھوشن یادو کو جب پکڑا گیا تو اس نے بتایا کہ اس نے کراچی کے حالات خراب کرنے میں کس طرح سے کام کیا. اس نے بلوچستان کی علیحدگی تنظیموں کے ساتھ ان کو مطلب کس طرح سے ایکٹیو کیا ہے، کس طرح اس نے وہاں دہشت گردی کی کارروائیاں کروائی ہیں. پوری دنیا کی ایجنسیز نے مل کر پاکستان کے حالات خراب کیے. لیکن پھر کیا ہوا؟ سمپسن کارٹون بنانے والوں کا سامنا ہوا. پاکستان کی فوج کی جو بہترین ہماری ISI جو ہمارا ادارہ ہے، خفیہ ایجنسی ہے، اس کے ساتھ ان کا سامنا ہوا. اللہ تعالیٰ کی مدد مسلمانوں کے ساتھ تھی. پھر کیا ہوا کہ کراچی میں بھی حالات کے اوپر قابو پا لیا گیا. نواز شریف کی حکومت تھی، وہ سارے جتنے بھی دہشت گرد تھے ان کے خلاف مطلب بڑی سخت قسم کی کارروائی ہماری پاک فوج نے کی. کراچی کی روشنیاں بحال ہوئیں اور اس کے بعد بلوچستان اور فاٹا میں بھی امن قائم کر دیا گیا. دہشت گردوں کے سر کچل دیے گئے. دراصل یہ لوگ پہلے ایسے حالات دکھاتے ہیں، پھر یہ پیسہ بہاتے ہیں، پھر یہ وہاں دہشت گرد گھساتے ہیں، وہاں جنگ لگواتے ہیں اور پھر کہتے ہیں دیکھو ہماری پیشن گوئی پوری ہوئی. اور پاکستان میں آ کر ان کو منہ کی کھانی پڑی. اللہ کے فضل و کرم سے ہم سب مسلمان کسی کارٹون پر، کسی ایسی پیشن گوئی پر یقین نہیں رکھتے. ہم قرآن اور حدیث کے ماننے والے ہیں. جو پیشن گوئیاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کر رکھی ہیں، جو مسلمانوں کے اولیاء ہیں، مسلمانوں کے علماء ہیں، جو انہوں نے اس کی تشریح کی ہے، ہم ان کے اوپر یقین رکھتے ہیں. اور سمپسن کارٹون کا یہ جو ایک سارے کا سارا یہ جو سلسلہ ہے، یہ اسی طرح سے ہے کہ یہ پہلے پیشن گوئی کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کے اوپر ورک کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.